ऐसी होंगी। नहीं डॉक्टर साहब, ज़रा कता कलामी माफ़, क्या वो हमें डिफ़ॉल्ट कराना चाहते हैं या कुछ और सियासी शराइत हैं जो अमेरिका की हो सकती हैं, यूरोप की हो सकती हैं, जो उनके आका हैं और हमारे भी आका हैं, क्या वो शराइत मनवाना चाहते हैं या डिफ़ॉल्ट कराना चाहते हैं? एक ही चीज है दोनों। हम नहीं कर सकते ये काम जी। तो नहीं पता कि पाकिस्तान की इस वक्त माशी हालत क्या है और उसका वजीर जो है वो दौरे पे जा रहा है। ये हम खुद कर सकते हैं। इसीलिए तो मैं कह रहा हूं, आप परेशान है, मैं परेशान हूं, आम आदमी परेशान है। मुआहदा अभी भी नहीं हुआ और अगले हफ्ते की नवीद सुनाई जा रही है, तो एक तो ये मुआहदे में ताख़ीर, और दूसरा क्या इस मुआहदे से हमारी मईशत संभलेगी या सिर्फ डिफ़ॉल्ट से हम बच जाएंगे? मेरे ख्याल में जो मुआहदे को इतना तवील दिया जा रहा है, जी, इसमें कोशिश ये की जा रही है कि किसी तरीके से पाकिस्तान अनाउंस कर दे डिफॉल्ट का। अच्छा, देखिए ना, क्योंकि ये मैं नहीं समझता हूँ कि मुआहदा जो है पैसा पाकिस्तान को अप्रैल के पहले हफ्ते से पहले मिलेगा। अच्छा, इफ एवरीथिंग गोज वेल। अच्छा, जो इफ है वो बहुत बड़ा इफ है, अच्छा, क्योंकि बहुत सारे हमने इकदाम करने हैं। ठीक, तो क्या ये हुकूमत इकदाम करके अपने सियासी कॉस्ट पे करना चाहती है? मुझे नजर नहीं आता है। अच्छा, तो अभी बहुत दूर है, जिस कहते हैं ना दिल्ली हुनूस दूरस्त, अच्छा, तो ये है। जी, और जाहिर सी बात है कि जब आपकी जेब में पैसे ना हो तो एक वक्त आएगा कि आप कहेंगे जी, जो आपके जिसको डेट की पेमेंट करनी है, आप कहेंगे कि जी अब हमारे पास पैसे नहीं है, हम पेमेंट नहीं कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल में ये ऐलान करवाना चाहते हैं जब ये वो डिले करके जा रहे हैं। ये ऐसा नहीं है। देखिए, मैंने इस इदारे के साथ 11 साल डील किया। 11 साल नहीं, 11 साल। जी, ये इदारा इस तरीके से काम नहीं करता है अच्छा, कि इतना लटका लटका के मिसाल के तौर पे अगर ये भी आए थे 10 दिन गुजारा, जी, 2 दिन और रुक सकते थे, मंडे ट्यूसडे 1 हफ्ता और रुक 2 सकते दिन थे। और ठहर जाते, बिल्कुल, माजी में भी ऐसे रुकते रहे, जी, अपने एक्सटेंड कर लेते थे। हमारे जमाने में भी होता रहा एक्सटेंड। जी, लेकिन चला जाना, इसका मतलब यह है कि वो फिर कुछ ऐसे इकदाम चाहते होंगे कि आप करें जो मैं टीवी पे डिस्कस करना नहीं चाहता हूं। बहुत सारी चीजें ऐसी होंगी। नहीं डॉक्टर साहब, ज़रा कता कलामी माफ़, क्या वो हमें डिफ़ॉल्ट कराना चाहते हैं या कुछ और सियासी शराइत हैं जो अमेरिका की हो सकती हैं, यूरोप की हो सकती हैं, जो उनके आका हैं और हमारे भी आका हैं, क्या वो शराइत मनवाना चाहते हैं या डिफ़ॉल्ट कराना चाहते हैं? एक ही चीज है दोनों। अच्छा, दोनों एक ही चीज है। अगर डिफॉल्ट हो जाएंगे तो जरा आसानी हो जाएगी, अच्छा, डिफॉल्ट नहीं करेंगे तो फिर मुश्किलात होगी। मैं उस तरफ जाना नहीं चाहता हूं। अच्छा, लेकिन ये है कि लेकिन डॉक्टर साहब सवाल ये है कि शबर जैदी साहब कहते हैं कि रूस और यूक्रेन ने डिफ़ॉल्ट के बाद तरक्की की। फॉर इंस्टेंस हम डिफ़ॉल्ट अनाउंस कर देते हैं, फिर हालात क्या होंगे? और पाकिस्तान आप क्या समझते हैं कि कैपेसिटी या कैपेबिलिटी कितनी है रिवाइव करने की? देखें, ये सब वो लोग बातें करते हैं जिनको चीज़ों का इल्म नहीं है। मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता हूँ। डिफ़ॉल्ट इतना मजाक नहीं होता है। ठीक, श्रीलंका ने को डिफ़ॉल्ट किए हुए तकरीबन 10 माह हो गए हैं। सही, जिंदगी है वहां पर? कोई जिंदगी नहीं है। जी, आपने देखा होगा कि क्रिकेट मैच हो रहा है, ऐसा लगता है कि शहर में कर्फ्यू लगा हुआ है। सही, सिर्फ स्टेडियम में वही लोग आए हैं जो बसों में जिनके लिए लेकर लाए गए थे, बस वही लोग थे। टिकट बाहर खरीदने में के पैसे नहीं थे, कुछ मतलब यह कि बाहर सड़क पे गाड़ियां भी नहीं है, भूख का आलम है सड़क पे। ठीक, आप क्या चाहते हैं कि पाकिस्तान में ऐसी हो? यह कि बाहर सड़क पे गाड़ियां भी नहीं है, भूख का आलम है सड़क पे। ठीक, आप क्या चाहते हैं कि पाकिस्तान में ऐसी हो, सड़क पे भूख का आलम हो, जी, एक सख्त किस्म का जैसे कर्फ्यू लगा हुआ हो शहर में? जी, तो ये इतना कहना बहुत आसान होता है। डिफॉल्ट जो है बहुत खतरनाक चीज़ है, और खासकर हम जैसे मुल्क के लिए जो 220-225 मिलियन वाला मुल्क है, और वो डिफॉल्ट करे, इसके बहुत बुरे और गहरे असरात होते हैं। ये मुल्क फिर दोबारा उसको अपने पैर पे खड़ा होने में डिकेड्स लग जाएंगे, डिकेड्स। डॉक्टर साहब, आप आईएमएफ के पास जाने के हक में नहीं थे, तो आईएमएफ के पास भी अगर हम ना जाएं या आप गए हैं तो वो जो शराइत पेश कर रहा है वो भी ना माने,
ڈیفالٹ تو واقعی خطرناک بات ہے، ڈیفالٹ، اور ایک نیوکلیر پاکستان کو ڈیفالٹ نہیں کرنا چاہیے. تو ہمارے پاس متبادل حل کیا ہے، تجاویز کیا ہیں؟ یہ ایسا ہی ہے کہ ایک پیشنٹ ہے جی جو دواؤں سے ٹھیک ہو سکتا تھا. جی آپ کو ڈاکٹر کے پاس گئے، ڈاکٹر نے آپ کو مشورہ دیا کہ بھئی یہ کر لیں، یہ دوائیں لے لیں، یہ ہے، یہ انجیکشن لگا لیں. آپ نے کہا کہ نہیں ہم ایسے ٹھیک ہو جائیں گے، ہم تھوڑا پرہیزی کر لیں گے، ایکسرسائز کر لیں گے، ٹھیک ہو جائیں گے. وہ گزرتا گیا، آپ کی طبیعت زیادہ خراب تو ہوتی گئی. ڈاکٹر آپ کو بار بار مشورہ دے رہا ہے، آپ کہتے نہیں میں تو ویسے ٹھیک ہو جاؤں گا، بالکل ٹھیک ہو جاؤں گا. جب مرنے کے قریب آ چکے ہیں، سارے جسم میں کینسر پھیل گیا ہے اور آخری سٹیج ہے جیسے ابھی انٹروڈکشن میں کہا گیا، تو اب پھر پوچھ رہے ہیں کہ جی ڈاکٹر سے، اسی ڈاکٹر سے کہ اب بتائیں کہ کیا کیا جائے. وہ جو 4 سال سے آپ کو کہہ رہے تھے دوا کھائیں، علاج کریں اپنا خود، اس وقت تو نہیں کیا. جب مرنے کے قریب آ گئے ہیں تو میں تو صرف یہی کہوں گا کہ 2-4 کنو کے وہ ہوتے ہیں نا، کاش وہ آپ کے منہ پر ڈال دیا جائے تاکہ مرنے سے پہلے کوئی کنو کا مزہ لے کر پھر آپ چلے جائیں اس دنیا سے. یہ دیکھیں، یہ کہنا بڑا آسان ہوتا ہے کہ مشورہ دے دے کیا کیا جائے. یا آپ کو پریشانی لاحق ہے یا مجھے پریشانی لاحق ہے، اور ٹیلی ویژن میں روز دیکھتا ہوں لوگ آ کے پریشان ہے. حکومت وقت پریشان ہے نہیں، یہی میں سوال کرنے لگا تھا کہ ڈاکٹر صاحب آپ بڑی مایوسی کی باتیں کر رہے ہیں، لیکن اسحاق ڈار صاحب اور جناب وزیر اعظم شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ تو کہتے کوئی ایشو ہی نہیں ہے، ہم بس معیشت کو سنبھال رہے ہیں، سنبھل گئی ہے، بلکہ 10 ماہ پہلے ہم ڈیفالٹ کرنے لگے تھے، اب ڈیفالٹ سے ہم نکل ہیں، اب معیشت بہتر کر رہے ہیں. دیکھیں، سنبھال رہے ہیں معیشت کو. جب آئے تھے تو $16 بلین کا ریزرو تھا، آج 3 بلین سے کم ہے. وہ $13 بلین کہاں چلا گیا؟ معیشت کو سنبھالتے ریزرو بھی چلا گیا آپ کا. جی مطلب یہ ہے کہ یہ سب دیکھیں، اگر میں سیاستداں ہوتا اور میں اقتدار میں ہوتا میں یہی لفظ کہتا. آپ بھی سیاستداں ہوتے، آپ اقتدار میں ہوتے، آپ بھی یہی لفظ کہتے. کہ ہمارے سیاست میں یہ چلتا ہے، اور میں سیاستدانوں کو دوش نہیں دیتا ہوں. یہ ان کا حق ہے سیاست کرنا. وہ دن کو رات کہیں، رات کو دن کہیں، آپ کو اچھا نہیں لگا لیکن ان کے لیے جائز ہے. اور میں ان کو یہ کہتا ہوں کہ بالکل آپ سیاست کرو، جو آپ کے زبان میں آئے آپ بولتے جاؤ. لیکن یہ میڈیا کا کام ہے عوام کو ایجوکیٹ کرنا، ٹھیک ہے نا. سیاستدان تو کریں گے، سیاستدان یہی کہیں گے بھائی کہ میرے ایک دن اور اقتدار میں گزر جائے تو زیادہ اچھا ہے، مجھے الیکشن کرانے کی کیا ضرورت ہے. معیشت بھاڑ میں چلی جائے. ڈاکٹر صاحب کیا ان حالات میں الیکشن ہی حل ہیں؟ ڈاکٹر صاحب اب یہ 2 حل پیش کیے جا رہے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ الیکشن فی الحال نہ کرائے جائیں کیونکہ الیکشن ہوں گے تو حالات مزید خراب ہوں گے. دوسرا حل یہ ہے کہ جی کچھ عرصے کے لیے، کم سے کم 2 سال کے لیے ٹیکنوکریٹس کی ایک گورنمنٹ آ جائے، وہ معیشت کو سنبھالے اور اس کے بعد پھر سیاستدان کے حوالے ہی کیے جائے. کیونکہ آپ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ سیاستدان تو معاملات سنبھال نہیں رہے بلکہ وہ بس لولی پاپ دے رہے ہیں قوم کو. میں نے مئی کے مہینے میں انٹرویو دیا تھا، پہلی مرتبہ میں نے سیاست پہ گفتگو کی تھی، فرسٹ ٹائم، کیونکہ یہ میرا ایریا نہیں ہے، مجھے کوئی حق پہ نہیں ہے سیاست کی بات کرنے کا. لیکن جب معیشت کی اسٹیبلٹی جو ہے وہ وایا پولیٹیکل اسٹیبلٹی سے جڑ جائے تو پھر مجھے مجبور تھا میں کہنے پہ. اور میں نے مئی کے مہینے میں کہا تھا کہ دیکھیں، اس وقت مجھے پتا تھا کہ بجٹ کا ڈیٹ کب آئے گا. میں نے کہا تھا کہ دیکھیں 2 جون کو بجٹ آئے گا، پارلیمنٹ میں کوئی اپوزیشن نہیں ہے. 8 جون کو آپ بجٹ پاس کرا کے 10 جون کو یہ پارلیمنٹ ڈیزالو کر دیں اور اس کے بعد ایک ٹکٹ گورنمنٹ بن جائے، اور جو بھی الیکشن ایک فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرا کے جو جیتتا ہے اس پاکستان کی خاطر اس کے حوالے کرے. اور کیا کیا؟ کسی نے بات میری سنی؟ نہیں ہم کر لیں گے، ہم معیشت کو بہتر کرنے کے لیے آئے ہیں. وہ آئے ہیں کرتے رہیں گے. پلوں کے نیچے سے پانی بہتا چلا گیا. بالکل پل کے نیچے سے پانی بھی نہیں رہا ہے. جی یہ دیکھیں، یہ میں خود کہہ رہا ہوں، اگر میں سیاستداں ہوتا میں بھی یہی کہتا جو سیاستداں کہتے رہتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آخری سوال ناصر کھوسا صاحب کی سربراہی میں ایک کفایت شعاری کمیٹی بنائی گئی، اس نے تجاویز پیش کیے ہیں کہ جی جو اعلیٰ عہدیدار ہیں ریٹائرڈ، ان کی پینشن کم کر دی جائے، جو ان کی تنخواہوں اور مراعات میں کمی کی جائے، بیرون ملک دورے جو ہیں وہ بند کیے جائیں، بجلی کے جو فری یونٹ ملتے ہیں یہ بند کر دیے جائیں، اور بہت ساری تجاویز ہیں.
इससे हमारी मैशत संभल सकती है? देखिए, मैशत सिर्फ ये इन सब चीज, ये एक तरीके से ऑप्टिक्स होता है, ठीक है ना। सबसे पहले तो नासिर खोसर साहब को, वो मेरे कलीग रहे हैं, बहुत ज़बरदस्त ऑफिसर हैं, इसमें कोई शक नहीं है, मैं बड़ी उनकी इज्जत करता हूँ। उनको सबसे पहले ये मशवरा देना चाहिए था कि सर, ये 85 मेंबर कैबिनेट को ख़त्म करके खुदा के वास्ते आपको 12 से 13 मेंबर कैबिनेट पे ले आए। इसको कहें कि जी वॉर, ये इकोनॉमिक वॉर कैबिनेट है हमारी। हम इस वक्त हालात जो है हमारे मुल्क के बेहतर नहीं है, इसलिए हम 12 से 13 लोगों से काम चलाएंगे। कहा उन्होंने कभी? डॉक्टर सॉरी, उन्होंने ये कहा है कि कैबिनेट का हुजूम कम किया जाए, 30 लोग कर दिए जाए। 30 का उन्होंने कहा है। मेरे नजदीक इस वक्त 30 की भी जरूरत नहीं है। ठीक है, ठीक है, कोई चीज नहीं, ये 14 मेंबर कैबिनेट बहुत बेहतरीन तरीके से काम करेगी, सही, अगर काम करना चाहे, ठीक है। नंबर 1। नंबर 2, ये बाहर के दौरे खुदा के वास्ते खत्म करें, खुदा के वास्ते खत्म करें। चाहे वो फॉरेन मिनिस्टर का दौरा हो, चाहे वो फाइनेंस मिनिस्टर का दौरा हो, या किसी मिनिस्टर का दौरा हो, आप ऑनलाइन बातें कर लें लोगों से। आजकल तो मैं कॉन्फ्रेंस पे पेपर यहाँ से प्रेजेंट करता हूँ, ब्राजील में मैं क्या ब्राजील जा रहा हूँ पेपर प्रेजेंट करने के लिए, मैं यहाँ से पेपर प्रेजेंट कर लेता हूँ, ठीक है। तो क्या हम नहीं कर सकते ये काम? जी, तो नहीं पता कि पाकिस्तान की इस वक्त माशी हालत क्या है और उसका वजीर जो है वो दौरे पे जा रहा है, ये हम खुद कर सकते हैं। इसीलिए तो मैं कह रहा हूं, आप परेशान है, मैं परेशान हूं, आम आदमी परेशान है, क्या हुकूमत के वक्त परेशान है? द आंसर इज नो। जी, ठीक, बहुत शुक्रिया।